अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आपके साथ आपका ट्रेनर माजिद अली। तो आज का टॉपिक जो है बहुत ही अहम टॉपिक है। सबसे पहले आपने कोशिश करनी है वीडियो को कंप्लीट वॉच करना है, क्योंकि इसमें आपका ही फायदा है। सबसे ज्यादा मेल हो फीमेल हो, उनको प्रॉब्लम क्या है कि उनकी साइड फैट बहुत ज्यादा बढ़ गई है, ये नहीं कम हो रही, या उनकी लोअर बेली का मसला रह गया है, ये कम नहीं हो रहा, या ओवरऑल बहुत ज्यादा फैट है। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको ये चीजें बताऊंगा कि बेसिकली हम मिस्टेक क्या करते हैं और हमें करना क्या चाहिए, जिससे हम अपना फैट जो है इजीली रिमूव कर सकते हैं। बहुत से ऐसे मेल और फीमेल हैं जिनको सालों साल हो गए, 6 माह हो गए, साल हो गए, वो अपनी फिटनेस जर्नी को स्टार्ट किए हुए, लेकिन वो अपना गोल अचीव नहीं कर पाते। इसमें क्या ऐसी रीजंस हैं, क्या मिस्टेक कर रहे हैं बेसिकली, और इसके साथ साथ हमारा वेट जो है ना स्टक हो जाता है, प्लेट्यू आ जाता है। ये सारी चीजें मैं इस वीडियो के अंदर ही आपको तमाम आपकी प्रॉब्लम रिजॉल्व कर दूंगा। सबसे पहले बात करते हैं कि एक तो हम जो डाइट कर रहे हैं बहुत मतलब कि अरसे से कर रहे हैं, और क्या कर रहे हैं कि एक ही जैसी डाइट कर रहे हैं। ठीक है, एक जैसी जब आप डाइट कर रहे हैं तो इसमें आपको कोई भी फायदा नहीं होने वाला। और सबसे पहले सॉरी, अगर लाल घंटी अभी तक नहीं दबाई तो वो दबा दें, ताकि आपको आने वाली वीडियो मिले। सब्सक्राइब कर लें और आपको उससे फायदा जरूर होगा, 100% होगा इंशाल्लाह। और अगर आपको चाहिए कस्टमाइज प्लान तो ये व्हाट्सएप नीचे चल रहा है, इस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। बात आगे करते हैं जी। सेम डाइट, एक जैसी डाइट कर रहे हैं, कोई पता नहीं है कि कैसे शुरू करना है, कैसे इसको खत्म करना है। और मतलब कि किसी ने कहा जी अंडे खाने हैं तो अंडे खाए जा रहे हैं, अगर किसी ने कहा जी कि आपने उबला चिकन खाना है या साथ में कुछ सैलड लेना है, तो हम वही कर रहे हैं 2 माह से 3 माह से, और उसको चेंज किया ही नहीं बिल्कुल। बेसिकली हम कहते तो जरूर है, हम किसी से डाइट प्लान लेते हैं, किसी ट्रेनर से लेते हैं, या हम खुद से भी यूट्यूब करते हैं, सर्च करते हैं, तो उन्होंने बताया होता है कि बीच में सैलड, ग्रीन सैलड। हमसे सबसे बड़ी यहाँ पे एक मिस्टेक ये भी करते हैं कि हम ग्रीन सैलड का इस्तेमाल नहीं करते। हम बहुत ज्यादा चिकन, अंडे और ये सारी चीजें हम खाना शुरू कर देते हैं, या वे प्रोटीन हम पीना शुरू कर देते हैं। और क्या करते क्या है कि हम ग्रीन वेजी का इस्तेमाल खत्म कर देते हैं। हमारा दिल ही नहीं करता कि ग्रीन वेजी सैलड, फ्रेश वाली जो सैलड है, फ्रेश सैलड है, उसको हम खाएं। बेसिकली उसमें होता क्या है, बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स और मिनरल्स हैं, क्योंकि वो पैक है मिनरल्स और बहुत से न्यूट्रिएंट्स से जिनकी हमारी बॉडी को जरूरत है, और हमारा जो वेट लॉस करने में हेल्प करते हैं बहुत ज्यादा, वो हम खाते ही नहीं है। सबसे बड़ी मिस्टेक ये भी है। दूसरी बात यहाँ पे करूंगा कि हम करते क्या है, बेसिकली हम किसी जिम में जाते हैं या हम घर पे करते हैं, मोस्टली जिम के अंदर जाके हम करते हैं, हम एक तरह की वर्कआउट कर रहे हैं। हम क्या कर रहे हैं कि हम बाइसेप कर रहे हैं, चेस्ट का कर रहे हैं, या हम लेग का वर्कआउट, वो लेग का तो नामो निशान भी नहीं होता। बहुत कम लोग हैं जो लेग वर्कआउट करते हैं, इतनी रेगुलरिटी के साथ कोई भी लेग वर्कआउट के पास भी नहीं जाता। ठीक है, कभी हुआ किसी ने कह दिया, वो भी फोर्स कर दिया था, एक दफा लगा दिया, उसके बाद बिल्कुल भी कभी पास ही नहीं जाना। जस्ट कुछ 10 मिनट कार्डियो कर लिया, ट्रेडमिल कर ली बस, और इसके साथ साथ चेस्ट, शोल्डर, ट्राइसेप, बाइसेप लगा के और डोले अपने पंप करके, और जब जनाब घर से बाहर आ जाते हैं, सॉरी जिम से बाहर आ जाते हैं, बेसिकली घर तो जिम ही होता है जो फिटनेस फ्रीक बंदे हैं। अच्छा, तो यहाँ पे बात हम करेंगे कि आपको क्या चाहिए। अगर मेल है फीमेल है, आप घर पे भी करते हैं, आपको इंटेंस वर्कआउट चाहिए। इंटेंस वर्कआउट के अंदर 2-3 चीजों का आपने ख्याल रखना है। एक तो आप इंटेंस वर्कआउट रॉप स्कीपिंग से भी कर सकते हैं, अगर आपके पास कुछ भी नहीं है, आप रस्सा फैला सकते हैं घर में रह के। लेकिन करना क्या है कि आपका इसमें हार्ट बीट, आपका हार्ट रेट जो है वो आपके नॉर्मल हार्ट रेट से डबल होना चाहिए। ठीक है, अगर ये चीज नहीं होगी तो आप अपने गोल को अचीव नहीं कर सकते। आपका बेसिकली होता क्या है, हमारे एब्डोमिनल एरिया के अंदर, हमारे ऑर्गन्स के इर्द गिर्द सब जो फैट होती है, विसरल फैट जो है वो बहुत ही ज्यादा हमारे ऑर्गन्स के आसपास होती है, और हमारे एब्डोमिनल एरिया के अंदर। बेसिकली ये आम जो हम आधा घंटा या फॉर एग्जांपल 1 घंटा भी हम चेस्ट वर्कआउट या बाइसेप ट्राइसेप का करते हैं, या 5-10 मिनट वॉक करते हैं, ये उससे नहीं जाता। हमारा जो विसरल फैट होता है हमारे जो एब्डोमिनल एरिया के अंदर, हर बंदे की कोशिश होती है, स्पेशली मेल की, कि उनके 6 पैक होने चाहिए, तो ऐसे नहीं बनते। इसके लिए आपको क्या करना पड़ता है, आपको अच्छी गुड कैलोरीज लेनी चाहिए, आपको प्रॉपर कार्ब्स लेने चाहिए, अच्छी प्रोटीन लेनी चाहिए और प्रॉपर मिकदार में लेनी चाहिए। आपका फाइबर होना चाहिए, आपके गुड फैट्स होने चाहिए। और यहाँ पे बात, सॉरी मैं दूसरी साइड पे नहीं जाऊंगा, मैं बात करूंगा यहाँ पे कि कार्डियो
بیسیکلی بہت سے ایسے میل اور فیمیل ہیں کارڈیو کے پاس نہیں جاتے. 5-10 منٹ ٹریڈ مل کر لی, یہ کارڈیو نہیں ہے. آپ انٹینس کارڈیو کریں. آپ اس میں مختلف فنکشنل ٹریننگز بھی ایڈ کر سکتے ہیں, لائک آپ 10 ٹریننگز ایڈ کر سکتے ہیں مختلف ایکسرسائز ایڈ کر کے, لائک جس میں ہم کر سکتے ہیں بیسک اسکواٹ کر سکتے ہیں, ہم اس میں جمپنگ جیک کر سکتے ہیں, ہم اس میں ہائی نیز جمپ کر سکتے ہیں, ہم برپیز کر سکتے ہیں, ہم اس کے ساتھ ساتھ ہیمر کر سکتے ہیں, ہٹنگ کر سکتے ہیں, راپ بیٹر راپ سوئنگ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اس میں ہم اس کے علاوہ پل اپس کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ ساری چیزیں کیا کرنی ہے ہم نے بیسیکلی 8 سے 10 ایکسرسائزز آپ کریں, اور ان کے درمیان جو ریسٹ ہے آپ کی بالکل نہ ہونے کے برابر ہونی چاہیے. آپ کی 5 سے 15 سیکنڈ ریسٹ ہونی چاہیے. ٹھیک ہے, اور جب آپ کا ایک راؤنڈ ہو جائے, 10 ایکسرسائزز ہیں اور ہر ایکسرسائز آپ کوشش کریں 15 سے 20 سیکنڈ پرفارم کریں لازمی. اگر آپ بگنر بھی ہیں, بہت بگنر نہیں, لائک آپ اگر آپ کو 3 ماہ 6 ماہ ہو گئے ہیں ورک آؤٹ کرتے ہوئے, ایکسرسائز کرتے ہوئے, تو آپ کو کرنا چاہیے. اور اس سے دیکھیے گا کہ آپ کا ہارٹ, اکثر آپ دیکھتے ہوں گے کہ ہارٹ ریٹ بہت زیادہ اپ ہو جاتا ہے. ہم تھوڑا سا لائک کوئی اگر ٹرینر کہتا ہے یا ہم خود سے بھی برپیز کرتے ہیں تو ہوتا کیا, ہمارا ہارٹ ریٹ تیز ہو جاتا ہے. ہم کہتے ہیں یار بس دل تو باہر کی طرف آ رہا ہے, مطلب طبیعت جو ہے نا اپ سیٹ ہو رہی ہے, ہم بیٹھ جاتے ہیں. بیسیکلی اگر آپ بگنر نہیں ہیں, 3 ماہ 6 ماہ ہو گئے ہیں آپ کو, تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ اتنا تو آپ کا اسٹیمنا ہونا چاہیے, پراپرلی اس کو ہٹ کرنا ہے باڈی کو. جب ہم ہٹ کریں گے, اور یقین کریں آدھا گھنٹہ بھی اگر پراپرلی آپ آدھا گھنٹہ تو بہت زیادہ میں نے کہہ دیا, آدھا گھنٹہ آپ اس طرح سے باڈی کو ہٹ کر لیتے ہیں, تو آپ 1 مہینے میں دیکھیے گا آپ اپنی گول جو آپ اچیو کرنا چاہ رہے ہیں, آپ کو نظر آئے گا کہ واقعی ہی اس کے ہمیں رزلٹ مل رہے ہیں. فار ایگزامپل, اب دوسری بات میں کر دیتا ہوں آپ کو ٹریڈ ملز کی, سائیکلنگ کی, الپٹیکلز, یا ہمارے پاس روئنگ مشین ہے, ہائی انٹینس ورک آؤٹ اس کے اوپر بہت اچھا ہو سکتا ہے. ہمیں چاہیے, ہم ٹریڈ مل ہے ہمارے پاس, فار ایگزامپل گھر میں کوئی میل ہے فیمیل ہے, ان کے پاس خالی ایک ٹریڈ مل ہے, اس کو ہم نے انٹینس ورک آؤٹ کیسے کرنا ہے, اس کے اوپر انٹینس کارڈیو. ہم نے 5 منٹ واک کی, 1 منٹ کی سپرنٹ لگائیں میکسیمم سپیڈ کے اوپر, 1 منٹ کی سپرنٹ لگائیں, اس کے بعد آپ پھر ڈاؤن سپیڈ ڈاؤن کر لیں, پھر اس کے بعد واک کریں 2 منٹ 4 منٹ, ہلکا سا آپ کا جو ہارٹ ریٹ ہے نیچے کی طرف آیا, اس کے بعد پھر دوبارہ آپ پیک پہ لے جائیں. اسی طرح سپرنٹ لگائیں, آپ کا میکسیمم ہارٹ ریٹ جو 1 منٹ کے لیے آپ اس کو, یا 30 سیکنڈ کے لیے آپ اس میں مسٹ جو ہے آپ کا ڈبل ہارٹ ریٹ ہونا چاہیے. نارمل ہارٹ ریٹ اگر آپ کا ہے 60 سے 70 کے درمیان لیٹس سپوز, تو آپ کا 120 140 کے درمیان میں ہارٹ ریٹ ہونا چاہیے. آج کل اسمارٹ واچ ہوتی ہیں, ہر بندے کے پاس ہوتی ہیں, اوپر شو ہوتا ہے, آپ کی ٹریڈ ملز کے اوپر بھی مینشن ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو دیکھو جب تک آپ اپنی ڈائٹ کے اندر, آپ اپنی فٹنس جرنی کے اندر ان چیزوں کو نہیں ڈالیں گے, گرین ویجز, فریش سیلڈ, فریش ویجز, پروٹین کا پراپر بیلنس ہونا, ٹھیک ہے, آپ کی ڈائٹ کا پراپرلی ہونا, آپ کے فائبر, کاربز, فیٹس, گڈ فیٹس, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کا انٹینس کارڈیو, جب یہ چیزیں آپ ایڈ کریں گے, اور سب سے بڑی ٹیکنیک میں نے آپ کو بتا دی ہے یہی کہ آپ کا ہارٹ ریٹ جو ہے آپ کے نارمل ہارٹ ریٹ سے, آپ کا اگر 60 ہے تو 120 ہونا چاہیے. اگر آپ کا نارملی جو ہے 50 سے 60 کے درمیان میں ہوتا ہے, یا میکسیمم کسی کا اگر کچھ ویک ہو لائک ہارٹ ریٹ اس کا 65 پہ چلا جاتا ہے, تو آپ نے کیا کرنا ہے, اس سے ڈبل ہونا چاہیے. پراپرلی ڈائٹ پلانس میری طرف سے اور ورک آؤٹ پلانس چاہیے تو نیچے میرا واٹس ایپ نمبر مینشن ہے, آپ یا ڈسکرپشن بھی مینشن ہے, تو آپ وہاں پہ دیکھیں اور اپنا کانٹیکٹ کریں. اپنے وہاں پہ میرا کانٹیکٹ نمبر ڈسکرپشن میں دیا ہوا ہے, وہاں پہ آپ میرے ساتھ کانٹیکٹ کر سکتی ہیں, واٹس ایپ پہ, انسٹا, ٹک ٹاک, ہر جگہ پہ کر سکتی ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ مجھے اجازت دیجیے گا, ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. تھینک یو, اللہ حافظ.